अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद जुल्करनैन और अपने यूट्यूब चैनल नो साइड के साथ आज का जो हमारा अगला हल्का है रावलपिंडी डिवीजन डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ये है NA55। पुराना इसका नंबर होता था NA61। ये जो हल्का है यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अच्छा खासा वोट बैंक है। वो 2013 में भी मौजूद था, 2018 में भी हमने देखा है। एक्सपेक्टेड है कि 2024 के इलेक्शन के अंदर भी इसी तरह से यहाँ पर वोट बैंक होगा। तो उसी तनाजुर में हम अपना जो एनालिसिस है उसको मैं अपना आगे बढ़ाता हूँ। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। ये जो NA55 है, पुराना NA60 होता था। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल यहाँ पर रहे हैं, जनरल सेक्रेटरी रहे हैं आमिर महमूद कियानी साहब। वो वफाकी वजीर भी रहे हैं हेल्थ के अंदर। फिर उसके बाद एक तनाज़ा आया था, उसके बाद वो उसको हटा दिया गया था, लेकिन फिर भी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के बड़े करीब रहे हैं। उन्होंने बहुत ज्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ टाइम गुजारा है। वो 2008-9 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर है। और जो नॉर्थ पंजाब है, यहाँ के ये सदर भी रहे हैं। इन चीजों को वो देखते रहे हैं। बहरहाल यहाँ पर आमिर महमूद कियानी ने तकरीबन 1,05,000 के करीब वोट लिए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर। यहाँ पर इन्होंने जिस बंदे को शिकस्त दी थी वो थे मलिक अबरार अहमद। मलिक अबरार अहमद ने यहाँ पर 60,000 के करीब वोट लिए थे। ये वो वह हल्का था पिंडी का जहां पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उन्होंने तकरीबन 45,000 के करीब जो वोट थे वो ज्यादा लिए थे और वो इस सीट के ऊपर जीत गए थे। देखिए, ये जो मलिक अबरार है ये 2013 में इस सीट के ऊपर एक दफा MNA मुंतखब हो चुके हैं। वो अब भी जो पार्लिमानी बोर्ड है मुस्लिम लीग नून का रावलपिंडी के अंदर, उसको जो हेड कर रहे हैं वो पिंडी की तरफ से, डिस्ट्रिक्ट की तरफ से वो मलिक अबरार अहमद ही है। तो इसलिए मलिक अबरार अहमद जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पुराने वर्कर है। वो यहाँ पर पुराना इलेक्शन भी लड़ते हैं। 2013 के अंदर यहाँ पर मलिक अबरार अहमद ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट जो थे हिना मंजूर साहबा, उनको यहाँ पर शिकस्त दी थी। और शिकस्त जो है ये बहुत टफ मुकाबला हुआ था 2013 के अंदर, जिसके ऊपर अब भी वहां के जो लोग हैं वो ये कहते हैं कि मलिक अबरार जो है वो वोट नहीं लिए थे इतने जितना उनके शो किए गए, और फिर हिना मंजूर के जो वोट है वो बहुत ज्यादा थे। तो 76,000 के करीब 2013 के अंदर मलिक अबरार ने वोट लिए थे। फिर उनको जो शिकस्त हुई थी हिना मंजूर साहबा को, उन्होंने तकरीबन 69,000, ये तकरीबन 6 से 7,000, 6,500 वोटों का जो फर्क था वो वहां पर रहा था। तो इसलिए अब अगर 2018 के अंदर देखें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक्चुअली यहाँ पर वोट बैंक मौजूद है। आमिर महमूद कियानी जो है वो इतनी बड़ी कोई पर्सनैलिटी नहीं है, वहाँ इतना बड़ा कोई इनका ग्रुप नहीं है जो आके 30 से 40,000 वोट बैंक इनका अपना नहीं था। ये सारा का सारा जो वोट बैंक था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को गुस्सा था, पिछली उनको लगता था कि उनको ये हराया गया है, इसलिए यहाँ पर मलिक अबरार अहमद जो है वो ये सीट हार गए थे। अब यहाँ पर सिचुएशन ये है कि आमिर महमूद कियानी जो है वो डिफेक्ट कर गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वो छोड़कर चले गए हैं और वो चले गए IPP के अंदर, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जहांगीर तरीन और अलीम खान के बैनर के नीचे। आमिर महमूद कियानी वहां पर भी एक अच्छी खासी पोस्ट के ऊपर मौजूद है। तो आमिर महमूद कियानी इस सीट के ऊपर दोबारा से इलेक्शन लड़ेंगे पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी की टिकट के ऊपर। अब यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए थोड़ा प्रॉब्लम ये है कि वो किसको टिकट जारी करती है। यहाँ पर हिना मंजूर साहबा को दोबारा टिकट जारी किया जा सकता है। दूसरे यहाँ पर जो कैंडिडेट है वो बशारत राजा साहब है। बशारत राजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अभी जो दौर था उस्मान बुज़दार साहब का, वहां पर वो वजीर कानून रहे हैं, वजीर दाखिला रहे हैं। वो अच्छी खासी जिसको कहते हैं कि वो पोस्टों के ऊपर रहे हैं। तो अब वो भी यहाँ पर इस सीट के ऊपर इलेक्शन लड़ने का इरादा रखते हैं। कागजात नामजदगी उन्होंने ले लिए हैं। वो भी ये चाहते हैं कि वो इस सीट के ऊपर उनको MNA लड़ने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टिकट जारी करें।
میرا اپنا یہ خیال ہے کہ شاید رجب بشارت کو یہاں پر ٹکٹ پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے وہ ان کو ٹکٹ جاری کر رہی ہے، لیکن تھوڑا سا مسئلہ یہ بھی آ جاتا ہے کہ جو فیمیل کینڈیڈیٹس ہیں وہ بھی آپ نے جو 5% کے قریب وہ ٹکٹ دینے ہوتے ہیں، تو بہت چند اب ایسی جگہیں رہ گئی ہیں جہاں پر کوئی فیمیل جو ہے ابھی تک بچی ہو جو ڈائریکٹ الیکشن لڑنا چاہتی ہو، تو ظاہر ہے جہاں پر وہ اپلائی کرے گی، میرا اپنا یہ خیال ہے کہ وہ ایز اے مجبوری کے طور پر بھی پاکستان تحریک انصاف کو شاید وہ ٹکٹ جو ہے رجب بشارت کی بجائے جو حنا منظور صاحب ہے یا کوئی اور فیمیل وہاں پر کینڈیڈیٹ ہو سکتی ہے اس کو شاید جاری کیا جائے، لیکن جو بندہ بھی یہاں پر ہوگا اس کا مقابلہ جو ہے ملک ابرار کے ساتھ ہوگا، عامر محمود کیانی کے ساتھ ہوگا، تو یہاں پر بھی پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن بہت اچھی ہے۔ حنا منظور صاحبہ جو ہے جنہوں نے 2013 کے اندر جو ووٹ لیے تھے وہ 68,000 سم تھنگ ان کے ووٹ تھے، وہ بھی اگر آپ دیکھیں تو وہ اس کی پرسنالٹی کا کوئی ووٹ نہیں تھا، ٹوٹل کا ٹوٹل سارا کا سارا جو ووٹ بینک ہے وہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کا تھا۔ تو پھر عامر محمود کیانی نے 1 لاکھ پلس ووٹ لیے تھے، وہاں پر بھی ووٹ جو ہے وہ سارا کا سارا تحریک انصاف کا تھا۔ اب بھی اس سیٹ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا اچھا خاصا ووٹ بینک موجود ہے، مسلم لیگ نون کا یہاں پر زیادہ ووٹ بینک نہیں ہے۔ یہاں پر پارٹی کے بھی کینڈیڈیٹ موجود ہیں، زمرد خان بڑے مشہور وہ بندے ہیں، زمرد خان کے بارے میں بھی یہ ایک خیال کیا جا رہا ہے کہ شاید وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر ان کو شاید جاری کیا جائے، کیونکہ زمرد خان کے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ جو روابط ہیں وہ ابھی چل رہے ہیں، ٹکٹ کے حوالے سے ابھی تک کنفرم نہیں ہے ابھی ان کو ملتا ہے یا نہیں ملتا، وہ بھی بہرحال اندر جو ہے وہ اس سیٹ کے اوپر کینڈیڈیٹ موجود ہے، وہ کہتے ہیں کہ وہ ٹکٹ ان کو جاری کیا جائے۔ تو بہرحال اب ملک ابرار جو ہے ان کے لیے اس سیٹ کے اوپر 2018 میں بڑی مشکلات تھی، 45,000 ووٹوں کی جو ہار ہے وہ اب بھی مجھے لگتا ہے ملک ابرار صاحب کو اگر 45 نہیں تو کم سے کم 25 سے 30,000 ووٹوں کی جو ہار ہے وہ ملک ابرار صاحب کا انتظار شدت سے کر رہی ہے۔ اس کی سمپل بات ہے کہ یہاں پر پی ٹی آئی کا ووٹ بینک بہت زیادہ ہے، تو اس کو روکنا ملک ابرار کے بس کا کام نہیں ہے۔ میں سٹیٹمنٹ جو ہے وہ کوشش کرتا ہوں کہ اس طرح کے نہ دوں، کیونکہ یہ میرا کام نہیں ہے، میں انالیسس کرتا ہوں، لیکن کچھ ایسی سیٹیں موجود ہوتی ہیں، بہت ساری ایسی سیٹیں ہیں جس کے اوپر میں نے پاکستان پھر پارٹی کے بارے میں کہا ہے، کچھ ایسی سیٹیں میں نے مسلم لیگ کے بارے میں کہا ہے۔ تو بہرحال جہاں پر مجھے یہ لگتا ہے، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن بہرحال یہ ایک انالیسس ہے میرا 2 الیکشن کو مد نظر رکھتے ہوئے، اب کی سچویشن دیکھتے ہوئے، اس سیٹ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا کینڈیڈیٹ جو بھی ہوگا، وہ بشارت راجہ ہو، وہ حنا پرویز بٹ ہو، سوری حنا پرویز بٹ نہیں ہو سکتی، حنا منظور صاحبہ ہوں، یا وہ یہاں پر جو ہے زمرد خان اگر پاکستان پہ پارٹی کو خیر آباد کہہ کر پی ٹی آئی میں آتے ہیں، تو بہرحال جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن بہتر ہے۔ تھینک یو سو مچ۔